अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं फ्रेंड्स? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हमने इस्लामियात की एक सीरीज़ स्टार्ट की थी जो कि हमने ख़त्म कर ली है, जो कि बड़ी ही इम्पोर्टेंट थी। तो फ्रेंड्स, अब हम साइंस की जो है वो सीरीज़ जो है वो स्टार्ट करेंगे। इसमें आपको एवरीडे साइंस के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे। नंबर 1, द मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टिमुलेट इन टी लीव्स। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है कैफीन। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हम बढ़ते हैं नंबर 2 की जानब। डॉली इज़ द नेम ऑफ द। तो फ्रेंड्स, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है फर्स्ट क्लोन्ड शीप। तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है नंबर 3। तो फ्रेंड्स, नंबर 3 हमारे पास है व्हाट इज़ द एवरेज अडल्ट पल्स रेट। तो फ्रेंड्स, ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है 72 से लेके 80। तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है नंबर 4, द ब्यूटीफुल कलर पैटर्न एग्जिबिटेड बाय पिकॉक इन इट्स टेल फीदर्स आर ड्यू टू। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है सेलेक्टिव अब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट, और ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, उसके बाद हमारे पास जो है वो है नंबर 5, अ लेक स्टार्ट्स फ्रीजिंग बिकॉज ऑफ द कोल्ड एटमॉस्फेयर इट विल फर्स्ट फ्रीज। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है एट द टॉप सरफेस। तो उसके बाद हमारे पास जो है वो है नंबर 6। तो फ्रेंड, नंबर 6 हमारे पास है एन आइसबर्ग इज़ फ्लोटिंग इन सी, हाउ मच ऑफ इट्स मास विल रिमेन अबव द सरफेस ऑफ वाटर। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है 1/10। तो उसके बाद हमारे पास नंबर 7, मोस्ट ऑफ द ओजोन इन द एटमॉस्फेयर इन कंसनट्रेटेड इन द। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है स्ट्रेटोस्फेयर, और ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हमारे पास जो है वो है नंबर 8, द काउ मिल्क कंटेन्स हाउ मच अमाउंट ऑफ वाटर इन टर्म ऑफ परसेंटेज। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है 80%। तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन जो है वो है नंबर 9। फ्रेंड्स, नंबर 9 में हमारे पास है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, द ग्रीन हाउस इफेक्ट इज़ कॉज्ड बाय एन एक्सेस ऑफ। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है कार्बन डाइऑक्साइड, और ये बार बार पेपर में रिपीट हो चुका है। तो उसके बाद हमारे पास जो है वो है नंबर 10, बैट्स कैन आल्सो फ्लाई इन डार्क बिकॉज दे आर कैपेबल ऑफ टेकिंग द हेल्प ऑफ। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है अल्ट्रासोनिक वेव्स। तो उसके बाद हमारे पास जो है वो है नंबर 11। फ्रेंड्स, नंबर 11 में हमारे पास है द रियर व्यू मिरर ऑफ मोटर व्हीकल इज़। तो फ्रेंड्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर है वो है कन्वेक्स। तो इसके साथ ही हम बढ़ते हैं नंबर 12 के जानब। तो फ्रेंड्स, नंबर 12 हमारे पास जो है वो है लेड बॉल फॉल्स थ्रो वाटर मोर स्लोली देन थ्रो एयर बिकॉज। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है ऑफ द विस्कस फोर्स इन वाटर। तो उसके बाद हमारे पास जो है वो है नंबर 13, विच ऑफ द फॉलोइंग सेट्स ऑफ कलर कम्बिनेशन इज़ एडेड इन कलर विजन इन टीवी। तो फ्रेंड्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर है वो है रेड ग्रीन ब्लू, यानी कि बाकी तमाम कलर्स इनसे मिलके बनते हैं। तो उसके बाद नंबर 14, डिटर्जेंट्स डिज़ोल्व्ड इन वाटर हेल्प इन क्लीनिंग क्लोथ्स बाय। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है रिड्यूसिंग द सरफेस टेंशन ऑफ वाटर। तो फ्रेंड्स, उसके बाद हमारे पास जो है वो है नंबर 15, द अब्जॉर्प्शन ऑफ इंक बाय ब्लोटिंग पेपर इन्वॉल्व्स। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है कैपिलरी एक्शन फिनोमिना। तो उसके बाद हमारे पास जो है वो है नंबर 16, मटीरियल फॉर रेन प्रूफ कोट्स एंड टेंट्स ओइद्रे वाटर प्रूफ प्रॉपर्टीज़ टू। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है सरफेस टेंशन। तो उसके बाद हमारे पास 17, आ सैटेलाइट मूविंग अराउंड द अर्थ विद यूनिफॉर्म स्पीड हैज़। तो फ्रेंड्स, ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर है वो है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। तो उसके बाद हमारे पास नंबर 18, फॉर बीइंग एबल टू सी 3 डिमेंशनल पिक्चर्स वी हैव टू यूज़। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है एन एपिडियास्कोप। तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है नंबर 19, वाटर हैज़ मैक्सिमम डेंसिटी एट। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है
4 ڈگری سیلسیل۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ ہے نمبر 20۔ تو فرینڈز نمبر 20 میں ہمارے پاس ہے دا تھیوری ایکسپینڈنگ یونیورس واز دا فرسٹ پروپونڈڈ بائی۔ تو فرینڈز اس کا جو آنسر ہے وہ ہے ہبل۔ تو اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے فرینڈز وہ ہے نمبر 21، این انسٹرومنٹ ٹو ڈیٹیکٹ دا پیورٹی آف ملک از۔ تو فرینڈز یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کویسچن ہے اور بار بار پیپر میں آ چکا ہے۔ تو اس کا جو آنسر ہے وہ ہے لیکٹومیٹر۔ تو فرینڈز اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ ہے نمبر 22، واٹر ویپر بیونڈ دا ڈیو پوائنٹ ریزلٹنگ۔ تو فرینڈز اس کا جو آنسر ہے وہ ہے کنڈنسیشن۔ تو اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے وہ ہے نمبر 23۔ تو 23 ہے دا مین کیمیکل سبسٹینس پریزنٹ ان دا بونز اینڈ ٹیتھ آف اینیمل از۔ تو فرینڈز اس کا جو آنسر ہے وہ ہے کیلشیم فاسفیٹ۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس نمبر 24، دا میجر کمپوننٹ آف ہنی از۔ تو فرینڈز یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کویسچن ہے۔ تو اس کا جو آنسر ہے وہ ہے گلوکوز۔ تو فرینڈز اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ ہے نمبر 25، دا ورکنگ پرنسپل آف اے واشنگ مشین از۔ تو فرینڈز یہ بھی ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے۔ تو اس کا جو آنسر ہے وہ ہے سینٹریفیوگیشن۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ ہے نمبر 26، ریڈیو ایکٹیویٹی واز فرسٹ ڈسکورڈ بائی۔ تو فرینڈز یہ بھی ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے۔ تو اس کا جو آنسر ہے وہ ہے ہینری بیکویرل۔ تو اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے وہ ہے نمبر 27 ہے وچ گیس از کمیونلی یوزڈ ان بلونز اینڈ ایئر شپ۔ تو فرینڈز یہ والا جو کویسچن ہے تقریباً ہر قسم کے ٹیسٹ میں بار بار پوچھا جا چکا ہے۔ تو اس کا جو آنسر ہے وہ ہے ہیلیم۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس نمبر 28، A slow running pendulum clock can be speeded by۔ تو فرینڈز اس کا جو آنسر ہے وہ ہے reducing the length of the rod۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ ہے نمبر 29۔ تو فرینڈز نمبر 29 میں ہمارے پاس ہے فیوز وائر از میڈ فار۔ تو فرینڈز اس کا جو آنسر ہے وہ ہے 63% ٹن اینڈ 37% لیڈ۔ تو فرینڈز اس کے ساتھ ہی ہم بڑھتے ہیں لاسٹ کویسچن کی جانب۔ فرینڈز لاسٹ ہمارے پاس ہے دا اسکائی اپیئرز بلو بیکاز دی ارتھ ایٹماسفیئر۔ تو فرینڈز اس کا جو آنسر ہے وہ ہے ریفلیکٹس بلو لائٹ۔ تو فرینڈز اسی کے ساتھ آج کے ہمارے جو ایوری ڈے سائنس کے تھے 30 MCQs وہ ہم نے پورے کر لیے ہیں، اور یہ والی سیریز جو ہے وہ بھی آپ لوگوں کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ تو فرینڈز یہ والا لیسن جو ہے آپ لوگوں نے اچھی طرح سے تیار کر لینا ہے۔ تو فرینڈز جو ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگے اس کے نیچے آپ لوگ کمنٹس لازمی دیا کریں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ فرینڈز ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔